अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आज फिर हम देखने वाले हैं हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे हरे भरे लाल पीले हलवा खोरों की अजीबो गरीब कहानियाँ और कब्र परस्तों की कुछ अजीबो गरीब वीडियोज़। तो बिला ताख़ीर जो है वो पहली वीडियो देखते हैं। फरिश्ते कब्र में पूछेंगे मुझसे तो मैं कह दूंगा। फरिश्ते कब्र में पूछेंगे मुझसे तो मैं कह दूंगा। तरीक़ा कादरी हूँ नाम लेवा से तरीक़ा कादरी हूँ नाम लेवा से आज़म का। फरिश्तों रोकते क्यों वो मुझे जन्नत में जाने से। फरिश्तों रोकते क्यों वो जन्नत में जाने से। ये देखो हाथ में दामन है किसका से आज़म। सबसे पहली बात तो कादरी साहब ये है कि अगर आप इस अकीदे से जो है वो इस दुनिया से चले गए, कब्र में चले गए, तो फरिश्ते जब आपसे सवाल करेंगे मन रब्बु का, तो आप हक्के बक्के रह जाएंगे। आपको समझ नहीं आएगी कि मैं किस जगह हूँ। आपके होंठ बंद हो जाएंगे, आपके होंठ सिल जाएंगे, आप जवाब नहीं दे सकेंगे। तो फरिश्ते जो है वो आपका सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे। आपने इस्लाम को बेचा, दीन को बेचा, और इस्लाम के नाम पे रोटियां खाईं, बोटियां खाईं, इस्लाम के नाम पे लोगों की जेबों पे डाका मारा, चंदे के नाम पे आपने गरीब लोगों की जेबों पे डाका मारा, और जो है वो अपनी जिस्म पर चर्बी चढ़ाई। ये फरिश्ते जो है वो आपकी चर्बी उतारेंगे गरम जो है वो तेल के कड़ाहे में आपको डाल के, और फिर आपसे ये सवाल करेंगे कि अल्लाह ताला ने आपको किस मकसद के लिए भेजा था। तुम्हारा मुश्किल कुशा एक था, तुम्हारा गौस एक था, वो अल्लाह, और तुमने जो है वो मुर्दे को गौस बना लिया, मुर्दे को जो है वो मुश्किल कुशा बना लिया। तो कादरी साहब, अगर हम आपके दावे को फ़र्ज़ करें, मान लें एक मिनट के लिए, तो हमें आपके दावे का सबूत ना तो कुरान मजीद से मिल रहा है और ना हदीस मुबारक से मिल रहा है। अगर कोई ऐसी बात होती कि कोई बंदा जो है वो गौस का नाम ले लेता या कहता कि मैं गौस का धोबी हूँ, तो हमें जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूर ये बता देना था। तो ऐसी भी कोई बात जो है वो हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताई। तो आपका ये दावा जो है वो या कहानी जो है वो बिल्कुल झूठी है, मनगढ़ंत कहानी है। आप जो है वो ये फरिश्तों के सामने बिल्कुल भी ये जवाब नहीं दे सकेंगे। तो अभी भी वक्त है, कादरी साहब अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें, शिरक से तौबा करें, बिदत से तौबा करें। अल्लाह ताला जो है वो माफ़ करने वाले, बड़े रहम करने वाले हैं। तो अभी चलते हैं अगली वीडियो की तरफ। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, वो जो न थे तो कुछ न हो, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जान है, तुम उसके महबूब हो। जी तो मेरे दोस्तों, मुझे समझ नहीं आती कि इनकी तशरीफ़ के नीचे धतूरा आखिर कौन रख देता है। अगर आप धतूरे को नहीं जानते तो ये देख लें आप धतूरा इस तरह के जो है वो दौरे 3 लोगों को पड़ते हैं। एक वो लोग जिनके तशरीफ़ के नीचे किसी ने धतूरा रख दिया हो, दूसरे वो लोग जो जिनको मिर्गी के दौरे पड़ते हों, तीसरे वो लोग जो कब्र मेरा मतलब है, कादरी मेरा मतलब है, जो पागल लोग हैं उनको दौरे पड़ते हैं। तो ये मौलवी जो है वो किन लोगों में शामिल है, आपने खुद फैसला करना है। तो अभी हम चलते हैं अगली वीडियो की तरफ। या गौसल आज़म जीलानी कर दूर हमारी परेशानी। गौसे आज़म दरमियाने औलिया, गौसे आज़म दरमियाने औलिया,
جو محمد درمیان انبیاء. ناظرین اگر آواز اچھی نہیں ہو تو کم سے کم بندہ جو ہے وہ الفاظ اچھے کر لے. یہ بے سرا جو ہے وہ شرک کی دعوت دے رہا ہے. تو مجھے سمجھ نہیں آتی یہ کون سا نشہ کر کے آتے ہیں، یا جو ہے وہ لوگ ان کے حلوے میں چینی زیادہ ڈال دیتے ہیں تو ان کا دماغ خراب ہو جاتا ہے تو یہ شرکیہ کلمات کہنے لگ جاتے ہیں، یا جو ہے وہ چینی کم ڈال دیتے ہیں پھر بھی جو ہے وہ ان کا دماغ جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے، پھر بدعت کو جو ہے وہ رواج دینے لگ جاتے ہیں. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ جب اگلی دفعہ آپ ان کو حلوہ کھلائیں تو گڑ کا استعمال لازمی کریں. وہ دیسی چیز ہے، ہو سکتا ہے وہ گڑ کا استعمال کرنے سے جو ہے یہ ان کا جو ہے وہ دماغ ٹھیک ہو جائے. تو پیش خدمت ہے اگلی ویڈیو. تو دوستو یہ جو بابا بجا رہا ہے یہ شنکھ ہے. یہ ہندو جو ہے وہ اپنی قبروں پر بجاتے ہیں جب ان کا عرس ہوتا ہے. ان کو جو ہے وہ مشکل کشا مانتے ہیں، اپنا غوث بنایا ہوا ہے انہوں نے. تو جب ہندو یہ شنکھ بجائیں تو وہ کافر ہیں، اور جب مسلمان جو ہے وہ ایک قبر پر یہ شنکھ بجائیں اور غوث جو ہے وہ ایک مردے کو بنائیں، مشکل کشا جو ہے وہ مردے کو بنائیں اور مدد بھی اس مردے سے مانگیں، تو یہ مسلمان. یہ کیسا انصاف ہے دوستو؟ تو ابھی ایک اور اگلی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں. حیدری مست بلندو حیدری مست بلندو رل کے دعا کو حیدری مست بلندو رل کے دعا کو پار سے کونین پاک حسین شانا جی بجیوے او شانا جی بجیوے شک نہ روے. تو دوستو یہاں پہ بھی آپ نے دیکھا کہ دو کالے کوے جو ہے وہ اپنی لال پری پہ پیسہ نچھاور کر رہے ہیں اور کچھ بے سرے جو ہے وہ بڑی سر سے گا رہے ہیں. تو سامنے جو وہ انار کلیاں جو ہے وہ اپنی زلفیں بکھیر کے ناچ رہی ہیں. تو اس سے صاف صاف یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ کوئی دیدی محفل نہیں ہے، اسلام کے نام پہ محفل نہیں ہے، یہ شیطانی محفل ہے. یہ جو ہے وہ شیطانی کاروبار ہے، لوگوں سے پیسے بٹورنے کی محفل ہے. یہ پیر نہیں ہے، یہ ڈھونگی ہے، یہ شرک کے اڈا ہے، یہ بدعت کا اڈا ہے. تو اب جو ہے وہ ان کے مریدین ہمیں آ جاتے ہیں، ہمیں جو ہے وہ آ کے تبلیغ کرنے لگ جاتے ہیں ان کی کہ آپ جو ہے وہ ہمارے علماء کی گستاخیاں کرتے ہیں، آپ جو ہے وہ علماء کے گستاخ ہیں، اور جو ہے وہ العلماء ورثۃ الانبیاء، یہ آیتیں جو ہے وہ اس طرح کی حدیث مبارکہ ہمیں سنانے لگ جاتے ہیں. تو دوستو یہ ہیں علماء، ایسے ہوتے ہیں علماء جو شرک کی دعوت دیں، ایسے ہوتے ہیں علماء جو بدعت کی دعوت دیں. تو ہم یہ علماء نہیں ہیں، یہ جاہل ہیں. یہ اسی طرح کی ویڈیو ہماری دیکھ کے جو ہے وہ غیر مسلم جو ہے وہ مسلمانوں پہ ہنستے ہیں اور ہمارے اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں. اور پھر اوپر یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو قبر پرست ہیں، خواہ مدنی بھائی ہیں، جو بھی ہیں، یہ جو ہیں وہ اسلام کے نام پہ کر رہے ہیں، اسلام کو بیچ رہے ہیں. ان کو کوئی اور کام نہیں ملتا تھا، انہوں نے اسلام کو ہی بیچنا تھا. یہ جو اپنا گھر بیچ دے، اپنا جو ہے وہ کوئی اور کاروبار کرتے، انہوں نے جو ہے وہ اسلام کو بیچنا شروع کر دیا. تو دوستو آپ ان سے بچیں، اپنے عقیدے کو ٹھیک کریں، اپنے ایمان کو مضبوط کریں، قرآن و حدیث پر عمل کریں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کریں، صحابہ کرام جیسی زندگی گزاریں. تو انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی کامیاب ہو جائیں گے، آپ آخرت میں بھی آپ کو کامیابی ملے گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.